खलीफा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम की सरबुलंदी और बका के लिए सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चलते हुए दो अजीम जंगें लड़ी। आज की इस वीडियो में हम आपको जंगे कादसिया और जंगे यरमुक के चंद अहम तरीन वाक़यात बताएंगे, मगर उससे पहले हमारे वो तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन जिन्होंने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लें और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहे। नाजरीन, उर्दन में यरमुक नाम का एक दरिया है जहां पर मुसलमानों और रूमी फौजों के दरमियान शदीद जंग छिड़ गई थी। रूमियों ने चूंकि मुसलमानों के हाथों लगातार शिकस्तें खाई थी और शामात से हटने के लिए मजबूर हुए थे, इसलिए इस कोशिश में लगे थे कि मुसलमानों के खिलाफ एक अजीम जंग लड़कर इंतकाम लें। और इस बार 1 लाख फौजी कुव्वत को इकट्ठा करके और एक रिवायत के मुताबिक 3 लाख बंदों पर मुश्तमिल लश्कर को यरमुक के मैदान में मुसलमानों के मद्दे मुकाबिला खड़ा किया। यरमुक का मैदान है, रूमियों का बहुत बड़ा लश्कर सामने है। अबू उबैदा को इत्तला मिली कि रूमियों का 60,000 नजरानी अरब का लश्कर जंग के लिए आ गया है, तो अबू उबैदा बिन जराह ने लश्कर को तैयारी का हुक्म दिया। पर खालिद बिन वलीद ने पुकारा, ए मुसलमानों ठहर जाओ, तवक्कुफ करो, रूमियों ने 60,000 अरब भेजे हैं, मैं आज उनकी नाक खाक आलूद करूंगा, मैं 30 आदमियों के साथ इसका मुकाबला करूंगा। ये बात सुनकर सब मुजाहिदीन ताज्जुब में पड़ गए कि शायद खालिद खुश तबई के तौर पर बात कर रहे हैं। अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, क्या वाकई आप 30 आदमी लेकर जाएंगे? तो खालिद ने कहा, हाँ वाकई मेरा यही इरादा है। अबू सुफियान ने कहा, मुजाहिदीन से मेरी मोहब्बत की वजह से मेरी दरख्वास्त है, तुम 30 के बजाय 60 आदमी ले जाओ। अबू उबैदा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने भी तायद की तो खालिद मान गए। आप ये 60 का लश्कर 60,000 के लश्कर से जंग करने के लिए ले जा रहे हैं। जबला बिन अहम गस्सानी ने जब देखा कि मुसलमानों का एक गिरोह आ रहा है तो समझा मुसलमान डर के सुलह करने आ रहे हैं और खालिद बिन वलीद से कहता है कि मैं अपनी शराइत पर सुलह करूंगा, मगर खालिद ने जवाब दिया, हम तुझसे जंग करने आए हैं, सुलह नहीं। जबला बिन अहम बोला, जा अपना लश्कर लेकर आ। खालिद ने मुजाहिदीन की तरफ इशारा करके फरमाया, ये है मेरा 60 अफराद का लश्कर। जबला ने कहा, मैं नहीं चाहता अरब की माएँ ताना दें कि जबला ने 60,000 के लश्कर से 60 आदमियों पर चढ़ाई कर दी। खालिद बिन वलीद ने कहा, हमारा एक मर्द तेरे 1,000 के बराबर है, तू हमला कर, फिर देख तेरा क्या हशर होता है, अल्लाह हमारे साथ है। ये बात सुनकर जबला आग बगोला हो गया और उसने लश्कर को हमले का हुक्म दिया। 60,000 का लश्कर 60 अफराद पर टूट पड़ा और चारों तरफ से घेर लिया गया और लगता था कि ये 60,000 अफराद का समंदर उनको बहा कर ले जाएगा। लेकिन इस्लाम के ये शेर दिल बहादुर मुजाहिद इस सैलाब के सामने डटे रहे और तेज रफ्तार तलवार जनी करके दुश्मन को पास न आने दिया। मुजाहिदीन नारे तकबीर बुलंद करके साथियों को जोश दिलाते, मगर इस रूमी लश्कर के शोर में ये आवाज़ दब जाती। खालिद बिन वलीद और उनके साथियों ने ज़रार बिन अजूर, जुबैर बिन अवाम, अब्दुल्ला बिन उम्र, अब्दुल रहमान बिन अबी बकर, फजल बिन अब्बास ने हस्सार की सूरत घोड़े मिला लिए। इस तरह एक दूसरे की हिफाजत करते, खुद को और अपने साथी को दुश्मन के वार से बचाते और दुश्मन को कत्ल करते रहे। सुबह से शाम हो गई, रूमी सिपाही निढाल हो गए, मगर मुजाहिदीन ताज़ा दम लग रहे थे। जब शाम तक अबू उबैदा को कुछ खबर ना आई तो लश्कर को हमले का हुक्म देने लगे। तो अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, ए अबू उबैदा, अब रुक जा और अल्लाह के फैसले का इंतज़ार कर, इंशाअल्लाह वो दुश्मन पर गलबा पा लेंगे। थोड़ी देर बाद जबला का लश्कर पीठ दिखाकर यूं डर के भागा गोया किसी आसमानी मखलूक ने डरा दिया हो, और जबला सबसे आगे आगे था। इस मार्के में 10 मुसलमान शहीद हुए, 5 मुसलमान कैदी और रूमियों के तकरीबन 5,000 लोग कत्ल हुए। और इसी तरह जंगे कादसिया भी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में अरब मुसलमानों जिनके सिपह सालार साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हु और ईरान जिनका सरदार रुस्तम था के दरमियान लड़ी गई। इसमें मुसलमानों को फतह नसीब हुई और ईरान मुसलमानों के कब्जे में आ गया। मुगीरा बिन शोबा मुज़ाकरात के बाद वापिस आए। रुस्तम ने अपनी फौज को तैयारी का हुक्म दिया। दोनों लश्करों के दरमियान में एक नहर थी। रुस्तम के पास पैगाम भेजा गया कि तुम नहर के उस तरफ आकर लड़ोगे या हमको नहर के उस तरफ आना चाहिए। साद बिन अबी वकास ने कहला भिजवाया कि तुम ही नहर के इस तरफ आ जाओ। चनाचा तमाम ईरानी लश्कर नहर को अबूर करके मैदान में आकर जम गया। मेमनो, मीसरा और
ہر اول وثاقہ وغیرہ لشکر کے ہر حصے کو رستم نے جنگی ہاتھیوں اور ذرہ پوش سواروں سے ہر طرح مضبوط و مکمل بنایا، خود لشکر کے درمیان میں قیام کیا۔ یہ ایرانی لشکر جو زیادہ سے زیادہ 30,000 کے اسلامی لشکر کے مقابلے میں آمادہ جنگ ہوا، 2.25 لاکھ سے زیادہ اور ہر طرح اسلامی لشکر کی نسبت سامان سے مسلح تھا۔ سپاہ سالار لشکر اسلام سعد بن ابی وقاص بیماری کے باعث اپنے گھوڑے پر سوار نہیں ہو سکتے تھے اور نہ ہی چل پھر سکتے تھے۔ میدان جنگ میں اسلامی لشکرگاہ کے سرے پر ایک پرانے زمانے کی بنی ہوئی پختہ عمارت کھڑی تھی۔ حضرت سعد خود اس عمارت کی چھت پر گاؤ تکیہ کے سہارے بیٹھ گئے اور اپنی جگہ میدان جنگ کا سردار خالد بن عرفتہ کو تجویز کیا، لیکن لڑائی کے نقشے اور میدان جنگ کے اہم تغیر و تبدل کو حضرت سعد نے اپنے ہی ہاتھ میں رکھا، یعنی برابر خالد بن عرفتہ کے پاس ہدایات روانہ کرتے رہے۔ ایرانی لشکر کی تیاریوں کی خبر سن کر اسلامی لشکر بھی جنگ کی تیاریوں میں مصروف ہو گیا۔ حضرت عمرو بن ماد یکرب، عاصم بن عمرو ربعی اور عامر رضی اللہ تعالی عنہ نے سعد کے حکم کے مطابق تمام لشکر اسلام میں گشت لگا کر لوگوں کو جہاد اور جنگ پر آمادہ کیا۔ شعراء نے رجز خوانی شروع کی، قاریوں نے سورہ انفال کی تلاوت سے تمام لشکر میں ایک جوش اور خروش پیدا کیا۔ سعد بن ابی وقاص نے میدان جنگ کا ہنگامہ فروغ ہونے کے بعد مال غنیمت فراہم کیا۔ فوراً فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں فتح کی خوشخبری کا خط لکھا اور ایک تیز رفتار شتر سوار کو دے کر مدینہ کی طرف روانہ کیا۔ یہاں فاروق اعظم کا یہ حال تھا کہ روزانہ صبح اٹھ کر مدینے میں واپس آ جاتے تھے۔ ایک روز حسب دستور باہر تشریف لے گئے، دور سے ایک شتر سوار پر نظر پڑی، اس کی طرف لپ کے قریب پہنچ کر دریافت کیا کہ کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا میں قادسیہ سے آ رہا ہوں اور خوشخبری لایا ہوں کہ خدائے تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عظیم عطا کی۔ فاروق اعظم نے اس سے لڑائی کی کیفیت اور فتح کی تفصیلی حالات دریافت کرنے شروع کیے اور شہ سوار کی رکاب پکڑے ہوئے اس کے ساتھ ساتھ دوڑتے ہوئے مدینے میں داخل ہوئے۔ شتر سوار حالات سناتا جاتا تھا اور اپنے اونٹ پر سوار مدینے میں دربار خلافت کی جانب چلا جاتا تھا۔ شہر میں داخل ہو کر شتر سوار نے دیکھا کہ ہر شخص جو سامنے آتا ہے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر المومنین کہہ کر سلام علیک کرتا ہے۔ تب اس کو معلوم ہوا کہ جو شخص میرے ساتھ پیدل چل رہا ہے وہ خلیفہ وقت ہے۔ یہ معلوم کر کے وہ ڈرا اور اونٹ سے اترنا چاہا، لیکن فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم حالات سناتے جاؤ اور بدستور اپنے اونٹ پر سوار رہو۔ اسی طرح گھر تک آئے، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پہنچ کر لوگوں کو جمع کیا اور فتح کی خوشخبری سب کو سنائی۔ ایک نہایت پر اثر تقریر فرمائی جس کا خاتمہ اس طرح تھا: بھائیوں میں بادشاہ نہیں ہوں کہ تم کو اپنا غلام بنانا چاہوں، میں تو خود اللہ تعالیٰ کا غلام ہوں۔ البتہ خلافت کا کام میرے سپرد ہے، اگر میں یہ کام اس طرح انجام دوں کہ تم آرام سے اپنے گھروں میں اطمینان سے زندگی بسر کرو تو یہ میری خوش نصیبی ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ میری یہ خواہش ہو کہ تم لوگ میرے دروازے پر حاضری دیا کرو تو یہ میری بدبختی ہوگی۔ میں تم کو تعلیم دیتا ہوں اور نصیحت کرتا ہوں، لیکن صرف قول سے نہیں، عمل سے بھی، اور اسلام کے لیے تمام تر قربانیاں دینے سے کبھی بھی دریغ نہ کرنا۔ ویڈیو کے آخر میں بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ارض وطن کے حکمرانوں کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔